नाज़रीन धमाकेदार खबर है। अंडरवर्ल्ड यानी कि जो जुआ माफिया है, ये जुए को पीटी सेल से ना स्मार्टफोन पर लेके आए हैं। और आगे कौन कौन से बड़े मगरमच्छ जो 5-5 हजार पेटी का एक महीने में काम कर रहे हैं। अब ये कौन से दो ग्रुप हैं जिनके दरमियान ये बेटफेयर और बेट प्रो का सारा मकरू धंधा किया जा रहा है। अब एक ही बंदा कौन सा है जो इंग्लैंड से ये सारा कुछ लेकर आया और पाकिस्तान से ये सारा पैसा इंग्लैंड को जो है ना बार्कले बैंक में जो है ट्रांसफर होता है और वहां से किस तरह ये हिंदुस्तान, साउथ अफ्रीका और दूसरे ममालिक में पैसा ट्रांसफर किया जाता है। अगर मेरे किए हुए प्रोग्राम में कोई भी ऐसी बात जो डिसइंफॉर्मेशन होगी या कोई ऐसी बात जो सिर्फ अदारों की तवज्जो हटाने के लिए होगी तो मैं हर तरह की सजा का मुस्तहिक होऊंगा। मैं तो ये भी कहने के लिए तैयार हूं, अगर जो चीजें मैं आपके सामने रखता हूं इनमें से कोई भी ऐसी चीज जो प्लांटेड हो, 2 नंबर हो या बगैर सबूत के हो और चेकिंग के बाद लगे कि मैंने बिल्कुल झक मारी है और बिल्कुल बोगस और बिला जवाब प्रोग्राम कर दिया है तो मुझे उल्टा लटका दिया जाए। एक ही बंदा है जो लोधरा में बैठकर सारे सॉफ्टवेयर को जो है ना अपडेट कर रहा है। ये सारी चीजें सबूतों के साथ मैं आपके सामने रखने आ रहा हूं कि वो नाम आपके सामने आने लगे हैं जो पाकिस्तान की तबाही और बर्बादी का जिम्मेदार है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ व अमान में रखा होगा। नाज़रीन धमाकेदार खबर है। इस खबर के बाद जो है ना अंडरवर्ल्ड हिलकर रह जाएगा। और आपको पता है कि मैंने कभी हवा में तोता नहीं छोड़ा, कभी मैंने ये नहीं कहा कि बड़ी धमाकेदार खबर आपके लिए लेकर आया हूँ। मैं जो खबर आपको, जो बयान आपके सामने रखने लगा हूँ ना, या जो चीज़ें आपके सामने रखने लगा हूँ, इन तमाम चीज़ों को देखने के बाद आपको ये पता लग जाएगा कि किस तरह से जो है ना अंडरवर्ल्ड यानी कि जो जुआ माफिया है, ये जुए को पीटी सेल से ना स्मार्टफोन पर लेके आए हैं। ये 2007 से काम शुरू हुआ है। इस काम को किस बंदे ने जो है स्टार्ट किया है, वो बंदा किस तरह से जो है ना बेटफेयर और बेट प्रो की जो एप्लीकेशन इसको पाकिस्तान में लॉन्च करता है और आगे कौन कौन से बड़े मगरमच्छ जो 5-5 हजार पेटी का एक महीने में काम कर रहे हैं। ये 5,000 पेटी का मतलब 5,000 लाख रुपया जो है ना, यानी मैं आपको बता रहा हूँ वो महीने का उनका बिजनेस था। और ये किन एप्लीकेशनों के जरिए पैसा जो है ट्रांसफर किया जाता था। बेट प्रो और बेट फेयर की कौन सी ऐसी जो है तस्वीर हैं या कौन सी ऐसी जो है ना उनकी एप्लीकेशंस हैं जिनके जरिए ये सारा जो है ना घिनौना कारोबार हो रहा है। इसके अंदर कौन कौन से अफसरान सरकारी इदारों के मुलव्वस हैं, कौन कौन से बड़े बड़े मगरमच्छ, बल्कि यूं कह लें जिन, जो इस काम में मुलव्वस हैं। किस तरह ये काम 2 ग्रुपों में बटा। अब एक ही बंदा कौन सा है जो इंग्लैंड से ये सारा कुछ लेकर आया और पाकिस्तान से ये सारा पैसा इंग्लैंड को जो है ना बार्कले बैंक में जो है ट्रांसफर होता है और वहां से किस तरह ये हिंदुस्तान, साउथ अफ्रीका और दूसरे ममालिक में पैसा ट्रांसफर किया जाता है। अब नाज़रीन आपने ये देखना है कि ये प्रोग्राम मैं इतनी गारंटी के साथ करने लगा हूं कि अगर FIA या जो भी अदारा इस एप्लीकेशन के बारे में जांच पड़ताल करनी चाहे, अगर मेरे किए हुए प्रोग्राम में कोई भी ऐसी बात जो डिसइंफॉर्मेशन होगी या कोई ऐसी बात जो सिर्फ अदारों की तवज्जो हटाने के लिए होगी तो मैं हर तरह की सजा का मुस्तहिक होऊंगा। मैं तो ये भी कहने के लिए तैयार हूं, अगर जो चीजें मैं आपके सामने रखता हूं इनमें से कोई भी ऐसी चीज जो प्लांटेड हो, 2 नंबर हो या बगैर सबूत के हो और चेकिंग के बाद लगे कि मैंने बिल्कुल झक मारी है और बिल्कुल बोगस और बिला जवाब प्रोग्राम कर दिया है तो मुझे उल्टा लटका दिया जाए। अब अगर मैं इतनी गारंटी दे रहा हूं और आपको बता रहा हूं कि बहुत बड़े बड़े सरकारी इदारों के अफसरान इस काम में मुलव्वस हैं, अब वो कौन है, अब ये कौन से 2 ग्रुप हैं जिनके दरमियान ये बेटफेयर और बेट प्रो का सारा मकरू धंधा किया जा रहा है। नाज़रीन आप यकीन करें, इस लिस्ट के अंदर जो है ना जो प्रोग्राम मैं करने जा रहा हूँ, आपने नाम सुनकर जो है ना हैरान परेशान हो जाना है। इतने बड़े बड़े मगरमच्छ, ये काम जो है ना लोधरा से सारा किया जा रहा है। एक ही बंदा है जो लोधरा में बैठकर सारे सॉफ्टवेयर को जो है ना अपडेट कर रहा है। किस तरह ये वहां से एप्लीकेशन ली गई और अपने नाम के अकाउंट जारी करने के लिए किस तरह ये सारा कुछ एक ही बंदे को जो है ना उसको ऑथराइज किया गया। उसने कितने लाख पाउंड जो है ना बार्कले बैंक में जो है बेटफेयर को जमा करवाए, उसने शुरू में इस एप्लीकेशन तक रसाई के लिए कितने पैसे दिए, ये सारी चीजें सबूतों के साथ मैं आपके सामने रखने आ रहा हूं।
اور آپ یقین کیجئے گا یہ وہ 15-20 نام ہوں گے جس کی وجہ سے ہم مہنگائی جیسے کہ جن کو جو ہے نا قابو نہیں کر پا رہے. سارا پاکستان سے پیسہ ان لوگوں نے اٹھا کر بیرون ملک شفٹ کر دیا ہوا ہے, جس کی وجہ سے یہاں پر کرنسی ریٹ جو ہے نا آپ دیکھ لیں کیا جا رہا ہے. ناظرین یہ پروگرام جو ہے نا کرنے کے بعد آپ یقین کیجئے گا, میں جنرلی آپ کو بتا رہا ہوں, مجھے اندازہ ہے کہ پورا مافیا ہل جائے گا اور شاید مجھے دھمکیاں بھی آئیں, لیکن ان چیزوں کی میں کوئی پرواہ نہیں کرتا ہوں. آپ نے اب یہ دیکھنا ہے, کل ہم ایک پروگرام اپلوڈ کریں گے, اس کے اندر آپ کو یہ بتائیں گے کہ یہ پیسہ, میں نے پہلے بھی پروگرام کیا ہے بیٹ فیئر اور بیٹ پرو پہ, میں نے آپ کو بہت کچھ بتایا ہے, لیکن مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ یہ پیسہ کیسے بینکوں میں باہر ٹرانسفر کیا جاتا ہے. اس کے لیے ایزی پیسہ کی جو اپلیکیشن ہے, جیز کیش کی جو اپلیکیشن ہے, جو کچھ بھی ہے پروفوں سمیت, یعنی ثبوت آپ کے سامنے رکھوں گا اور ان افراد کے نام آپ کے سامنے رکھوں گا. یقیناً ان افراد کے نام سامنے آنے کے بعد ہر بندہ جو جرائم, یعنی کہ ریسیں جو ہے نا, ایک جرم ہے جو لوگوں کے سامنے ہے, میچ دوسرا جرم ہے, اس کے علاوہ کتوں کی ریسیں, اس کے علاوہ فٹ بال میچ اور پتہ نہیں کتنے کتنے جوئے ہیں جو بیٹ پرو اور بیٹ فیئر کے اوپر ہو رہے ہیں. ان تمام چیزوں کی تفصیلات ثبوتوں سمیت, یہ بات آپ نے نوٹ کرنی ہے, میں ان مگر بچوں کے نام لوں گا اور ان کے جو پروف ہیں, جو ثبوت میرے سامنے موجود ہیں, یہ سب آپ کے سامنے رکھوں گا. اور اس وقت کون سے بڑے بڑے جوئے کے لوگ جو مافیاز ہیں وہ اس کام میں انوالو ہیں, جن کی وجہ سے آج مہنگائی کا جین بے قابو ہو چکا ہوا ہے. ناظرین یہ پروگرام اتنا کو بھیانک, اتنا خوفناک اور اتنا کو دلچسپ ہوگا کہ آپ لوگ آنکھ نہیں جھپک سکیں گے. پروگرام کا انتظار کیجیے گا. ایک اینکر ہیں بہت مشہور پاکستان کے, وہ جو ہے سٹنگ آپریشن کرتے ہیں, انہوں نے بھی اس کام کے اوپر بڑی محنت کی تھی, بلکہ انہوں نے بڑا پیسہ انویسٹ کیا تھا. کیونکہ میں بھی, یہ سٹنگ آپریشن تو نہیں ہے, لیکن میں نے پروف لینے کے لیے ظاہر ہے کئی لوگوں کو ہائر کیا ہوگا, لوگوں کو میں نے پیسے دیے ہوں گے. ظاہر ہے کہ کسی بندے کو اگر پیسے ملیں گے تو وہ آپ کی امداد کرے گا, ورنہ اسے کیا ضرورت پڑی ہے. لیکن وہ جو سٹنگ آپریشن کرنے والے اینکر ہیں نا, ان کو جو ہے نا, انہوں نے پولیس کسی افسر کو اس کے ساتھ بات کر لی کہ میں اس فورم کے اوپر جو ہے نا کام کرنے جا رہا ہوں. تو اس پولیس آفیسر نے جو ہے نا ان سارے مافیاز کو کہیں بتا دیا تھا, جس کی وجہ سے وہ آپریشن نہیں کر سکا. اور الحمدللہ پھر یہ میرے حصے یہ کام آیا, اور میں نے کس خوش اسلوبی کے ساتھ اور کس زبردست طریقے سے ہر چیز کا جو ہے نا ثبوت حاصل کیا, اور انشاءاللہ تعالیٰ کل رات آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں. اس سے پہلے کہ یہ پروگرام لگے, آپ اپنی دلچسپی کو زیادہ بڑھا لیں اور توجہ کر لیں, میری بات نوٹ کر لیجیے گا. یہ وہ نام آپ کے سامنے آنے لگے ہیں جو پاکستان کی تباہی اور بربادی کا ذمہ دار ہیں. ناظرین ان لوگوں نے جو ہے نا پاکستان سے لاکھوں پیٹیاں یعنی لاکھوں ہزار روپیہ جو ہے نا انہوں نے بیرون ملک شفٹ کر دیا ہوا ہے. کن اپلیکیشن کے ذریعے سارا سسٹم چلا یہ بھی میں آپ کو بتاؤں گا, اور انشاءاللہ تعالیٰ میرا پروگرام دیکھنے کے بعد آپ ایک ایک بات کی جو ہے نا تصدیق کریں گے, اور آپ یہ کہیں گے کہ یہ میرے جیسے بندے کا ہی کام ہے جس نے ایسے ایسے مگرمچھوں کو بے نقاب کر دیا. پروگرام کا فیڈ بیک آپ نے لازمی دینا ہے. اگر آپ کسی ایسے بک میکر کو جانتے ہوں جو چھپا رستم ہو, اس کا نام کمنٹ باکس میں لکھیے گا, تاکہ میں کل والے پروگرام میں اس کا نام بھی ڈال دوں تصدیق کے بعد. پروگرام کا فیڈ بیک آپ نے دینا ہے, اور میں نے ہمیشہ کی طرح آپ کو رپلائی کرنے کی ذمہ داری لی ہے. اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو سلامت رکھے اور اپنا ڈھیر سارا خیال رکھے گا جی. پاکستان زندہ باد.